बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बदलो और मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, 8 सितंबर को पीटीआई का जलसा होना था और वो हो गया, मगर जलसे के बाद उठने वाली धूल से पूरे मुल्क का सियासी माहौल धुंधला गया है। किसी को कुछ ना दिखाई दे रहा है ना सुझाई दे रहा है। पार्लिमान के तकद्दुस को पामाल करते हुए पीटीआई के 10 के करीब अरकान असेंबली को जिस तरह गिरफ्तार किया गया, उसकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती। इस पर तरह यह कि हुकूमती वज़रा अली अमीन गंडापुर की जिस तकरीर को उन गिरफ्तारियों का जवाज बनाकर पेश कर रहे हैं, वो तकरीर उन मुकदमात के दर्ज होने के बाद की गई जिनमें उन अरकान को गिरफ्तार किया गया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब के मुताबिक आईजी इस्लामाबाद का बयान यह है कि इन गिरफ्तारियों के मुतालिक स्पीकर कौमी असेंबली को इल्म था। स्पीकर और दूसरी जानिब स्पीकर इससे लाइल्मी का इजहार कर रहे हैं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ बजाय मजम्मत करने के ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस अरकान की अहाता पार्लिमान से गिरफ्तारियों को जलसे में होने वाली तकारीर का रद्द अमल करार देकर जवाब पेश करते रहे। ये सियासत है, यहां पे रंगबाजी नहीं चलेगी। ये सीरीज जो है वाकयात की, उन्होंने कल रात का रिएक्शन जो है वो पैदा किया। उनका कहना था अली अमीन गंडापुर ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो सबको मालूम है। हाथ जोड़कर कहता हूं, अली अमीन गंडापुर 2 नंबर आदमी है, इस पर भरोसा मत करें। मैं हाथ जोड़ के कहता हूं, गंडापुर 2 नंबर आदमी है, ना उस पर ट्रस्ट करें। कौमी असेंबली में पेश आने वाले हालात पर बेबसी का इजहार करते हुए स्पीकर कौमी असेंबली ने स्पीकर के ओहदे से इस्तीफा देने का भी इंदिया दे दिया। मुझे आप सब की बातों से लग रहा है कि शायद मैं ही रिस्पॉन्सिबल हूं। जिस तरह कहा जा रहा है कि जी किसी ने कहा इजाजत दी नहीं दी, तो मुझे भी मेरा ख्याल है अंदर जाके सोचना चाहिए कि क्या मुझे भी यहाँ रहना चाहिए या नहीं। अगर आपके जहन में ये बात है तो फिर मुझे भी सोचना पड़ेगा इसका। और दूसरी जानिब कहने वाले तो ये कह रहे हैं कि ये सब आईनी तरमीम करने के लिए रास्ता हमवार करने की कोशिश है। जिस तरमीम के तहत सुप्रीम कोर्ट के जजेस की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की जा रही है, उस आईनी तरमीम के लिए हुकूमत को कौमी असेंबली और सेनेट में 2/3 अक्सरियत की जरूरत है। 2/3 अक्सरियत के लिए कौमी असेंबली में 224 और सेनेट में 63 वोट दरकार होते हैं, जबकि कौमी असेंबली में हुकूमती अरकान की तादाद 211 है और सेनेट में 54। 2/3 अक्सरियत के लिए हुकूमत को कौमी असेंबली में मजीद 13 अरकान असेंबली की और सेनेट में मजीद 9 सेनेटर्स की जरूरत है। इस टाइम पे JUIF भी इस तरमीम की मुखालफत करती दिखाई देती है। जुमेरात को कौमी असेंबली में इजहार ख्याल करते हुए मौलाना फजलुर रहमान साहब का कहना था कि फौज, अदलिया और ब्यूरोक्रेसी में एक्सटेंशन का कल्चर गलत है, हम इस रिवायत को आगे नहीं बढ़ने देंगे। एक्सटेंशन का अमल अगर फौज के अंदर है तब भी गलत है, अगर अदलिया के अंदर है तब भी गलत है, अगर सिविल ब्यूरोक्रेसी के अंदर है तब भी गलत है। इस हवाले से हमारी पोजीशन बिल्कुल वाज़ेह है। हम अपोजिशन हैं, इस पर अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे और कभी हम इस मुल्क के अंदर एक गलत रिवायत की बुनियाद नहीं डालने देंगे। और BNP मैंगल ने भी इस आईनी तरमीम की मुखालफत का ऐलान कर दिया है। हुकूमत की जानिब से आईनी तरमीम के लिए नंबर पूरे होने का दावा अब भी सामने आ रहा है। नंबर सिर्फ उसी सूरत में पूरे हो सकते हैं जब हुकूमत को अपोजिशन अरकान की हिमायत हासिल हो, और यह सिर्फ इसी तौर पर मुमकिन है कि हॉर्स ट्रेडिंग फिर से की जाए। सादुल्लाह बलोच आए, उनको अगवा किया गया और अब वो गायब है। और ये सब कुछ क्यों हो रहा है? ये सब कुछ सिर्फ इसलिए हो रहा है कि कल जो आईनी तरमीम ये पेश करना चाह रहे हैं बिल कौमी असेंबली में और उसके बाद सेनेट में, उसके लिए हमारे लोगों को डरा धमका के तोड़ा जाए। और इस आईनी तरमीम का मकसद सिर्फ और सिर्फ कोई इस बारे में इबाम ना रहे, जनाब काजी फैज ईसा साहब को मुलाजमत में कायम रखना है। और हुकूमत की नजर यकीनन उन अरकान पर होगी जिनकी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद अभी तक कौमी असेंबली में आजाद हैसियत बरकरार है। अगर हुकूमत आईनी तरमीम करने में कामयाब हो जाती है तो मंजरनामा क्या होगा, आज के शो में इसी पर बात करेंगे। नाज़रीन, अपने मेहमानों का तारुफ करवा दूं। मेरे राइट साइड पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले डॉक्टर हुमायूं मेमन साहब हैं, सेनेटर हैं, और मेरे लेफ्ट साइड पर नासिर भट्ट साहब हैं, PMLN से इनका ताल्लुक़ है, ये भी सेनेटर हैं, और कामरान मुर्तज़ा साहब हमें स्काइप पर ज्वाइन करेंगे। डॉक्टर साहब, आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक्सटेंशन, जुडिशल पैकेज, तरमीम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ स्टैंड करती है? रीज़न कि आज ही आपकी पार्टी की कुछ स्टेटमेंट्स आई कि जी हमारे MNAs जो है वो गायब है एट दिस मोमेंट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, इसमें कोई शक नहीं, आपको पता है कि
ایک دو کے تو گھر سے ان کی بیوی کو, ان کی بیٹی کو, ان کی بھابھی کو, سب کو اٹھا کے لے کر گئے ہیں. اور دیکھیں ایک طرف ہم لوگ یہاں کہتے ہیں کہ جب کوئی بات کرتا ہے تو آپ کہتے ہو کہ یہ عورت کے خلاف یہ ہے اور پتہ نہیں کیا, اور یہ سارے وہ فیمیل کے خلاف ایک وہ جہاں. دوسری طرف اس لحاظ سے آپ ایک عورت کے ساتھ کر رہے ہو, ان کے لوگوں کے بیویوں کو, بیٹیوں کو, سعد اللہ بلوچ, میں نام نہیں لینا چاہتا تھا لیکن سعد اللہ بلوچ, از دس واٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ. نمبر 2, دیکھیں جو ترمیمی بل ہوتا ہے نا اس میں دو امپورٹنٹ چیزیں ہیں, ایک نیشنل اسمبلی اور ایک سینٹ. نیشنل اسمبلی میں انہوں نے 41 بندوں کا ان لوگوں نے, الیکشن کمیشن نے, سپریم کورٹ نے ان کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے ممبر ہیں. الیکشن کمیشن نے ان کو ابھی بھی نوٹیفائی نہیں کیا. اور ابھی ایک اور چینل میں بیرسٹر عقیل نے کہا ہے کہ ان کو لیگلائز کیا ہے کہ وہ فلور کراسنگ کرے, یہ ان کے الفاظ تھے, لیگلائز کیا ہے, لیگلائز کر دیا ہے کہ وہ فلور کراسنگ کرے. بنگو, ہارس ٹریڈنگ. This is exactly his exact words. کہ انہوں نے کہا ہے ان کو لیگلائز کر دیا تھا ڈیسیژن سے کہ وہ فلور کراسنگ کر سکے. Do you understand what I'm saying? وہ اس کا I think اس کا کانٹیکسٹ یہ ہے کہ وہ سنی اتحاد کونسل سے پاکستان تحریک انصاف, نہیں کہ ان کو انڈیپینڈنٹ ہی قرار دیا ہوا ہے, تو ایز این انڈیپینڈنٹ they can join anyone. حالانکہ سپریم کورٹ نے ان کو پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہے اور ان کو کہا 15 دن کے اندر اپنی جمع کرا لو. انہوں نے جمع بھی کرا دی ہیں, لیکن الیکشن کمیشن نے ان کو یہ لیگلائز نوٹیفائی نہیں کیا, لیگلائز کر دیا کہ تم فلور کراسنگ کر سکتے ہو. اب سمجھ آ گئی, حکومتی ہے, سمجھ آ گئی, ٹھیک ہے. اب دوسری بات آ جاتی ہے, اور کامران مرتضی صاحب آپ کے ساتھ ہیں, وہ آپ کو بتا دیں گے. دو چیزیں ہیں. کامران مرتضی صاحب نے جو کہا ہے مختلف جگہوں پہ کہا ہوا ہے, حمداللہ صاحب نے جو مختلف جگہوں, اور سب سے بڑے مولانا فضل الرحمان نے جو نیشنل اسمبلی میں کل کہا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ہم یہ جو ایکسٹینشن ہے اور اس پہ کیٹیگوریکلی ہم لوگ وہ نہیں کریں گے, بٹ اصلاحات پہ سپورٹ کریں. دیکھیں اصلاحات, جوڈیشل اصلاحات کے اوپر آ کے سپورٹ کریں, آپ ضرور کریں. آپ اس کے اندر اس چیز کی, اس بات کو, جوڈیشل اصلاحات پہ کون نہیں کرے گا, ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ جوڈیشل اصلاحات یہ کرتے ہیں کہ میں 5 نمبر والے جج کو میں چیف جسٹس بنا لوں گا کیونکہ یہ وہ 5 نمبر والا جج ان 2 ججوں میں سے ایک ہے جس نے ڈسینٹنگ نوٹ لکھا ہوا ہے, جس نے ڈسینٹنگ نوٹ نہیں, جس نے مین نوٹ لکھا ہوا ہے, اور جس نے جن لوگوں نے یہ کہا تھا کہ جی یہ جو سینئر موسٹ یہ جو ججمنٹ ہے 8 اس کی میجورٹی کی ہے, آپ لوگ اس کو فالو نہ کریں, اس کا مطلب ہے آپ ان کو لے کر آ جاؤ گے جسٹ بیکاز کہ وہ اس قسم کی بات کریں. مولانا صاحب نے بڑا ڈیٹیل میں بات کی نا کل بھی اس کے اوپر, ان کا فٹنس بھی چیک کرنی ہے, آپ نے دیکھنا ہے کہ کس بالکل کریں, آپ فٹنس بھی چیک کریں. اس وقت اگر آپ ہر لحاظ سے دیکھیں جو پیونی جج ہے جسٹس منصور علی شاہ, ہی از دی اونلی جورسٹ ان پاکستان جس کا انٹرنیشنل لیول ہے, جو انٹرنیشنل جورسٹ ہے, جس کو ہارورڈ, جس کو کیمبرج, جس کو آکسفورڈ, جس کو ہر جگہ پہ بلایا جاتا ہے. آپ اسی کو ہٹا دو گے اور ایسے لوگوں کو لے کر آؤ گے, پھر آپ کہتے ہو کہ یہ وہ جسٹس منیر جیسے فیصلے ہو رہے ہیں, یا پھر آپ کہہ دو گے کہ جی کسی نے ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کر دیا اور پھر اس کے 40 سال بعد آپ کو کہ جب ہم اس قسم کے ججز لے کر آئیں گے یا جب ہم میرٹ کی پامالی کریں گے تو پھر اس قسم کے تو فیصلے آئیں گے ہی آئیں گے. لیکن اصل جو ہے نا وہ ہے سینٹ, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو مولانا صاحب نے بات کی ہے, آئی ایم شیور مولانا صاحب اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. وہ کسی ریپنگ میں بھی اس طرف نہیں جائیں گے. اگر وہ کسی بھی ریپ میں چلے جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہاں یہ سارے جوڈیشل ریفارمز آئے اور اس کے ساتھ ہم ان ججز کو بھی ایکسٹینشن دے دیں, اس کے ساتھ ہم 5 نمبر والے جج کو بھی لے آئیں, اگر وہ یہ کر لیتے ہیں تو پھر عوام بھی جانتی ہے, آپ بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں کہ لوگ کہیں گے کہ آپ نے ڈیل کر لی ہے. اس وجہ سے میرا یہ خیال ہے, اور جنرلی ہم لوگوں کا یہ خیال ہے, جیسے مولانا صاحب نے سٹینڈ لیا ہے, میرا یہ خیال ہے وہ یہ نہیں کریں گے. مولانا صاحب سٹینڈ لے کے ہیں ابھی کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا جی میں اپوزیشن کروں گا. واٹ ڈو یو تھنک؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے میں یہ 1-2-4 باتیں میرے بھائی نے کی ہیں کہ دیکھیں فلور کراسنگ, سپریم کورٹ نے تو کچھ عرصہ پہلے فیصلہ کیا کہ ہم 15 دن دے رہے ہیں, انہی بات کا جواب دے رہا ہوں
کہ جن لوگوں نے تو پی ٹی آئی جوائن کی تھی وہ تو ٹھیک ہے، جن لوگوں نے تحریک سنی اتحاد کاؤنسل، سنی اتحاد جنہوں نے جس میں وہ بھی شامل ہو گئے تھے نا سنی اتحاد میں، ان کو کہتے ہیں آپ آج کے بعد ہم حکم دے رہے ہیں آزاد ہے، آزاد ہونے کے بعد ایسا نہیں تھا. میں تھوڑا سا بتا دوں آپ کو، پھر یہی کہا تھا انہوں نے، تھوڑا سا ڈیٹیل میں بتا اچھا دوں بتائیں کہ وہ جب نامینیشن پیپر سبمٹ ہوئے تھے، Exactly. جن کے جب نامینیشن پیپر الیکشن لڑنے سے پہلے جنہوں نے وہاں پر تحریک انصاف لکھا تھا ان کو نوٹیفائی کر دیا گیا. بٹ ایک چیز تو بٹ صاحب آپ کو اور مجھے سب کو پتا ہے نا، یہ جو تمام آزاد اراکین تھے یہ والے جو 41 ہیں یہ تحریک انصاف کے ووٹوں سے آئے ہوئے. کس کو You know that, I لکھا know کیا that. تھا آزاد، ان سب کی پلیز دیکھیں قانون کیا کہتا ہے. تب تو ان کے پاس انتخابی نشان نہیں تھا. نہیں یہ دیکھیں نا، انتخابی نشان نہیں تھا تو ان کو انتخابی نشان تو ان لوگوں کے پاس بھی نہیں تھا جنہوں نے لکھا کہ ہم تحریک انصاف، ان کا بھی نشان انتخابی نشان اور تھا. یہ جو 39 کے کتنے تھے obviously، لیکن انہوں نے ڈاکومنٹس میں لکھا نا کہ تحریک ان لوگوں نے کہا تھا ہم آزاد ہیں. اس کے اوپر پھر واپس ہمیں اس فیصلے پہ جانا پڑے گا نا. کائی فائز کا سوال ہے جو وہ خود کہتے ہیں کہ انٹرپریٹیشن الیکشن کمیشن نے غلط کی، ہمیں واپس وہاں پہ جانا. اب دیکھیں میری پلیز مجھے جواب جی دیں. جی دیکھیں 62 63 کس پہ لاگو ہوتا ہے؟ تازی اور امین 62 63 ٹھیک ہے. فلور کراسنگ کرو تو کیا ہوتا ہے؟ بندہ ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ کس قانون کے تحت انہوں نے کہا کہ جی آپ جو 42 بندے ہیں میرے خیال ہے 41 ہیں، آپ سنی یہ چھوڑ دیں جو جماعت جس میں آپ شامل ہوئے جس میں منصور علی شاہ صاحب اور وہ باقی ججز ہیں وہ جواب دیں گے. کیا جواب، کیا قانون کیا کہتا ہے؟ جی جواب نہیں دے کہ سپریم کورٹ اپنا قانون نہیں بنا سکتا. قانون وہی ہے جو آپ تشریح تو کرتے دیکھیں نا. تشریح یہ کیا تشریح ہے؟ پھر آپ نے جن لوگوں نے پہلے آپ نے میاں نواز شریف کو 62 63 پہ ڈسکوالیفائی کیا کہ آپ نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی جو بنتی تھی، لہٰذا آپ کو ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں. تو یہ جو کہتے ہیں نا کہ وہ اوپر رب تعالیٰ بھی بیٹھا ہے، جب آپ غلط فیصلے کریں اس کے جواب اسی وقت رب تعالیٰ دے دیتا ہے. اچھا اب مجھے بتائیں وہ آزاد بندے اپنی وہ چلے گئے اس میں اس جماعت کو اب سپریم کورٹ کہہ رہا ہے کہ آپ ان کو چھوڑ دیں، ہم آپ کو 15 دن دے رہے ہیں، آپ سیدھے چلے جائیں پی ٹی آئی میں. اچھا پی ٹی آئی نے سیٹیں مانگی نہیں، مخصوص نشستیں، ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں آیا نا، ڈیٹیل ججمنٹ نہیں آیا. اس لیے کہ یہ ہوتا ہے ایسا. ابھی آج شکر آج ان کی تعریف کریں. قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کیا کیا عمران خان نے جب ان کی حکومت تھی؟ ان کے خلاف ریفرنس آ گیا، وہ لڑے اپنا قانون. ریفرنس کے بعد بڑی گفتگو بھی ہوتی ہے. ریفرنس کے بعد میں ایک بات کرتا ہوں، اب وہی آ گیا ثاقب نثار، وہ کیا کرتا رہا ان کے لیے؟ سارا کچھ آپ کے سامنے ہے نا. فائز یہ عیسیٰ تو آپ پکڑا کی گیا بات سے مجھے واٹس ایپ یہ لگ رہا ہے کہ غصہ وہ ریفرنس کا نکل رہا ہے. نہیں غصہ یہ دیکھیں اب قانون کہتا ہے کہ آپ آزاد ارکان کو ایک اگر جماعت میں وہ شامل ہو گئے ان کو ہوتا تھا 3 دن پہلے، انہوں نے دیے 15 دن کیونکہ اسپیشل سرکمسٹانسز تھے. کیا اسپیشل؟ قانون کے آگے کوئی اسپیشل سرکمسٹانسز نہیں ہوتے، جو قانون ہے وہی ہوتا ہے. اب وہ اگر ان کو چھوڑ کے وہ آزاد ہے نا، جہاں مرضی چلے جائیں. آپ نے سپریم کورٹ نے کہہ دیا جی آپ کو اس جماعت سے نکل کے 15 دن میں جدھر مرضی چلے جائیں. قانون پہ مت جائیں ناصر صاحب، قانون پہ نہ جائیں. 90 دن میں الیکشن بھی قانون پہ نہ جائیں نا. نہیں 90 دن میں اس میں الیکشن بھی کرانے. آئین اور قانون وہ جاتا تھا نا، 90 روز میں الیکشن بھی کروانے تھے. ابھی آپ مجھے بتائیں اگر ججز کی تعداد ایج میں اگر 3 سال اضافہ ہوتا ہے، میں ایک بات کرتا ہوں، تو یہ ایک جج کے لیے کہ سب کے لیے اکراس دا بورڈ؟ تو پھر سبھی کے لیے اگر وہ ہو جاتا ہے تو اس میں کیا برائی ہے؟ اس کے برائی یہ ہے یا اس میں جو ان کا سٹانس ہے، میں تو برائی نہیں کہہ سکتا اس کو، لیکن تحریک انصاف کا جو سٹانس ہے وہ ان کی جو اب سے چند گھنٹے پہلے بانی چیئرمین کی ٹویٹس ہے نا، جن کے اوپر آئی تھنک اب انکوائری بھی سٹارٹ ہوگی اور ایف آئی آر بھی ہونے جا رہی ہے، وہ ان کی ریزرویشن ہے. تو یہ دیکھیں نا، اور عمران خان کا ایک ہی وتیرہ ہے کہ اس ملک میں امن نہ ہو. اور آپ دیکھیں گنڈا پور نے کیا کیا، وہ کس کی زبان بولتا ہے؟ عمران خان کی. وہ اس کی جماعت کے ہیں تو انہی کی زبان بولیں گے. کیا کیا انہوں نے ہماری وہ مریم نواز شریف کے بارے میں کیا کچھ کہا گنڈا پور نے؟ کیا ایک وزیر اعلیٰ کو یہ اس کو زیب دیتا ہے اس طرح کی باتیں کریں؟ کیا کیا انہوں نے 8 سپٹمبر کو ایس ایس پی کو مارا، پتھر مارے، پولیس والے زخمی کیے. پھر آپ مجھے بتائیں کہ جمہوریت کی باتیں کرتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ جو آپ کا 9 مئی کو انہوں نے کیا کیا، ان کا ایک ہی کام ہے. میں متفق ہوں آپ سے کہ اگر یہ سب کچھ ہوا ہے اس کے اوپر ایف آئی آر بھی ہونی چاہیے، انکوائری بھی ہونی چاہیے، گرفتاریاں بھی ہونی چاہیے، لیکن پارلیمان کے اندر سے گرفتاریاں ہونی چاہیے تھی. میں اس کو غلط کہتا ہوں، میری سنیں نہیں کیٹیگوریکلی اس میں دیکھیں نو میں اف خود نو کہتا بٹس نو اف ہوں، ہم نے سینیٹ میں بھی یہ بات کی، اسپیکر صاحب نے غلط ہوا ہے. دیکھیں نا غلط ہوا ہے، نہیں ہونا چاہیے. پرائم منسٹر نے اس کو کنڈیم نہیں کیا. نہیں دیکھیں کیا ہے پلیز دیکھیں. انہوں نے تو حملہ کروایا ہے. شہباز شریف صاحب کی کوئی انہوں نے تو حملہ کروایا ہے. اچھا مجھے بتائیں شہباز
शरीफ ने हमला करवाया है। मैं एक बात करूं, एग्जीक्यूटिव के नीचे स्पीकर ये जो किसके होता है, नीचे मुझे बताएं, ये कस्टोडियन सारे होता है ना, किसके- मालिक होता है। नहीं एक मिनट है, स्पीकर मालिक होता है, पुलिस स्पीकर। और ये आर्मी किसके अंडर आती है? ऑब्वियसली कैपिटल किसके अंडर आती है? ऑब्वियसली कैपिटल है। तो नहीं एक मुझे बात बताएं, असेंबली के अंदर तो जो प्राइम कुछ होता मिनिस्टर है is the स्पीकर की executive, जिम्मेदारी होती है ना। अब Yes. एक मिनट, स्पीकर ने क्या किया, अब एक कमेटी भी बन गई, पुलिस वाले भी मुअत्तल हो गए, उन्होंने कहा जी प्राइम पुलिस वाले मिनिस्टर कौन को से? मुअत्तल पुलिस होना वाले कौन से चाहिए। मुअत्तल हुए? तीन पुलिस वाले प्राइम मुअत्तल हुए, जो मिनिस्टर अंदर घुसते को- जिन्होंने सार्जेंट पकड़ा। एट आर्म्स, प्राइम सार्जेंट एट आर्म्स और वो मिनिस्टर को नेशनल मुअत्तल असेंबली का होना चाहिए। स्टाफ, इलेक्ट्रीशियन, उसमें देखे ना, जो लाइट बंद की थी, एक वो- अच्छा वो- सुने, एक वो बात याद करें, मौलाना फजल रहमान साहब के हुआ मैंने तब सुने, भी- सुने प्लीज, तब अच्छा, क्या हुआ, ठीक उनकी है। पगड़ियां अच्छा, उतारी, उस पे जरा उनको clarify arrest आप दोनों किया। मुझे please कर दिए, लेकिन डॉक्टर एक बात साहब, तो हुई ना कि उस वक्त कोई बोला भी नहीं। अच्छा आज सर, तो एक स्पीकर साहब सेकंड, ने एक फैसला उसको किया। आवाम के लिए थोड़ा सा क्लैरिफाई करते हैं। जब वो हुआ था फेडरल लॉजिस वाला सारा मामला वक्त हुआ law था, नहीं था। लॉ नहीं था, ये मैं ये क्लैरिफाई law करना बना चाहता था। देखिए, और कल इमरान खान अयाज वैसे तो सादिक नहीं साहब ने कहता। बात अच्छा, की उस वक्त law नहीं कल था। अयाज सादिक साहब ने इमरान बात खान की याद नहीं वैसे था, तो नहीं एक कहता। क्या क्या स्पीकर साहब ने कंडेम किया कि ये गलत हुआ है मेरे पार्लियामेंट में? सरदार उठा अयाज के सादिक बोले- साहब ने असेंबली में फजलुर रहमान साहब जब बात कर रहे थे तब कहा कि आपने इस इशू को टेकअप किया और हमने कानून बना दिया कि ये फेडरल लॉजिस भी पार्लियामान का हिस्सा हिस्सा है। तस्वुर होंगे। उससे पहले नहीं थे। देखे ना, उससे पहले कम से कम वो ये But- तो कह देते स्पीकर साहब कि ये जो कुछ हुआ गलत किया, क्या कुछ किया उनको रात को स्पीकर साहब ने तो आपके देखिए, स्पीकर साहब तो बार बार कह रहे हैं, अयाज सादिक साहब तो मैं बार बार उनकी बात कर रहा हूँ, जब इनके दौर में हुआ था उस दौर में कोई बोला, असद कैसे जवाब हमसे दे दूं? कंडेम भी मैं नहीं किया इनकी किसी ने। बातों का जवाब दे दूं जी, जी, लीगल प्लीज, तरीके प्लीज। से। देखें, इमरान खान ने वैसे तो नहीं कहा हुआ ना कि एक तो अनपढ़ है, ऊपर से कोशिश भी नहीं करते। ये अब इसी सुन- हालत में पहुंच गए अब सुन ले, अब मेरी इमरान बात सुन ले, खान आज अब इस सुन हालत ले, में क्यों सुन ले, पहुंचा है? एक मिनट, इन लोगों की भट्ट वजह से। भट्ट साहब अब सुन ले, जी जी, जो वो लोग हैं ना, जो एक 41 लोग हैं जिनके बारे में उन्होंने कहा है, ये याद रखे एक चीज हुई है। चीफ जस्टिस 11-2 के लिहाज से चीफ जस्टिस ने कहा है कि मेरे फैसले के इंटरप्रिटेशन गलत है। वो जो डिसीजन था जो इलेक्शन कमीशन ने लिया था जनवरी में, ख्याल में 13 थी या 17, वो डिसीजन सेट असाइड हो गया। जब डिसीजन सेट असाइड हो जाता है ना, तो उसके बाद वाला जितना भी काम होता है वो खत्म हो जाता है, उससे पहले चले जाते हैं। ये वो कौन है, वो आसमा जिलानी का वो जिलानी का जो केस है, उस बेसिस पे हुआ था कि जस्टिस मुनीर है, आसमा तसद्दुक़ की आत्मा को जाए उसमें, खैर एनीवे, ये 1972 का केस है। उन्होंने जो जस्टिस मुनीर के डिसीजन को बता दिया था कि जब बेस गलत तो सारा हो जाता है। अब उनको जो 15 दिन दिए वो आर्टिकल 57 ऑफ द इलेक्शन एक्ट के तहत दिए, जिसमें अगर आप देखें 15 दिन मिलते हैं उनको, एक फ्रॉम नॉमिनेशन टू द फाइलिंग, उनको वो 15 दिन मिले। क्यों? वो सेट असाइड हो गया। इस वजह से आप उससे पीछे जाएंगे, आप इलेक्शन की बात खत्म हो गई है। अब इलेक्शन का मसला नहीं है, इलेक्शन से पहले का मसला है। एक बार ये एक है। नंबर अब 2, इसका मैं जवाब आपने नहीं, नंबर नहीं, आप सुने ना, complete प्लीज कर आपने अपनी जी। बात की, मैं बताऊं। जब 8 जजेस ने ये फैसला किया, 8 और 2 का फैसला है ना जी, मखसूस नशिस्तों पे, उन्होंने किस कानून के तहत 62, 63 को खत्म कर दें, फिर तब ये हो सकता है ना। आप मुझे सेट असाइड हो गया है, कानूनी सेट असाइड हो गया, खत्म हो गया है। मेरी बात सुने, एक मिनट, आप प्लीज अपनी बात आप बताएं आज ना, यहाँ बैठे हुए एक ना, छोटी सी बात। आप आज यहाँ बैठे हुए ना, जी, जी। आपके खिलाफ एक डिसीजन सेट असाइड हो गया ना, ठीक है। इसका मतलब है अब आपके ऊपर लेकिन जो चीज है कानून- वो अब आप कोई सजा नहीं भुगतेंगे, आप उससे पहले वाले अच्छा, पे चले गए। इसी बात समझ पे आ आते हैं। गई? अच्छा, मैं समझाता हूँ। वैसे कितने दिनों में सियासी जमात जो आजाद बंदा इलेक्शन लड़ता है, वो सियासी किसी ना किसी जमात में उसमें जाने सर जी, वो इलेक्शन के बाद की बात है, इलेक्शन से पहले की बात है। नहीं, मैं अब आप मुझे बताएं, आजाद बंदा जब इलेक्शन लड़ता है, चले छोड़े, कितने दिनों में उसको कानून सर जी, वो बाद की बात है, ये उससे दासर साहब पहले हम की वापस बात चले है। गए, बहुत पीछे चले गए। इसलिए प्रॉब्लम कि आज सुप्रीम हमारे सामने कोर्ट जो है के ना, जजेस का ये कोई राइट नहीं है कि वो एक कानून अपना आप कह करे, सकते हैं आप सेनेट में हैं, मैं सेनेट में नहीं, मुझे मैं तो नहीं बताएं कह ना, सकता, मैं तो ये आप नहीं तो कह इस चीज सकता। से डरते हैं कि भाई कोई बंदा आजाद जब इलेक्शन लड़ लेता है तो उसको 3 दिन में किसी सियासी जमात में जाना आप है। बिल्कुल सही कहते हैं, ठीक है ना। आप बिल्कुल अब सही कहते आके हैं। 6 महीने बाद सुप्रीम कोर्ट एक नहीं, फैसला सर- करे सर जी, कि यार आप 15 बंदे जो बंदे हो ना, 41 लोग। हम आपको 41 बंदों को 15 दिन दे रहे हैं, इस जमात को छोड़ो। अब मैं क्या कहूं फिर, यही है ना इनकी बात मैं वहीं आऊंगा, इसको छोड़ो और पीटीआई में चले जाओ। मुझे इलेक्शन कब अभी हुआ था सर? इलेक्शन कब हुआ? 8 फरवरी को। 8 फरवरी को। 24 जो डिसीजन सेट असाइड हुआ है वो 13 जनवरी का है।
जनवरी पहले आता है या फरवरी पहले आता है? मुझे बताएं, जनवरी set पहले aside आता है हो गया, फरवरी? मुझे बताएं, बात खत्म। क्या कानून ही खत्म हो गया? मुझे सर जी, नासिर बात साहब, ही खत्म मुझे हो छोटा गया। सा ब्रेक चलिए, लेना है, ब्रेक के बाद आपको वापस समझ आएंगे। नहीं आज मैं आप समझ आ रही आपको नहीं है, आएगी। अगर आपको गलत फैसला नहीं होगा, आएगी अच्छा आपको। मुझे बात नहीं बताएं, आएगी। मेरे खिलाफ एक फैसला होता नहीं है, आएगी मैं ऊपर सर। चला जाता हूँ, छोड़ दे। लेकिन जो कानून चल रहा है उसको तो आप नहीं चेंज कर छोड़ दे। सकते। मुझे एक छोटा सा ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। नाज़रीन, दो के इशू जो आज का है वो फ्लोर क्रॉसिंग है, क्योंकि बार बार यहाँ पे ख्वाजा आसिफ साहब जो कह रहे हैं कि हमारे पास नंबर पूरा है, उस नंबर को पूरा करने का मैं समझना चाह रहा हूं सबसे कि नंबर कैसे पूरा है भाई। हमारी जो कैलकुलेशन, किसी की भी, आप भी वेबसाइट पे चले जाए, नेशनल असेंबली की, सेनेट की वेबसाइट पे चले जाएं, आईनी तरमीम के लिए तो नंबर बजाय पूरा नहीं है, और अगर पूरा है तो फिर फर्दर क्या होगा उसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। एक छोटा सा ब्रेक।